मुस्लिम लीग नून 160 अरकान के साथ कौमी असम्बली की बड़ी जमात बन गई। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में 81 आज़ाद अरकान शामिल हुए। इलेक्शन कमीशन के अदाद-ओ-शुमार जारी। मुस्लिम लीग नून को अक़लियतों की 4 और ख़वातीन की 20 नशिस्तें मिली। कौमी असम्बली में पीपल्स पार्टी की मजमूई तादाद 68 हो गई। पीपल्स पार्टी को अक़लियतों की 2 नशिस्त और ख़वातीन की 12 नशिस्तें मिली। MKM के अरकान ने कौमी असम्बली में तादाद 22 हो गई। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों का मामला इलेक्शन कमीशन में ज़र इल्तवा है। पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान में भी मखसूस नशिस्तें तकसीम। पंजाब से ख़वातीन की 20 में से 13 मखसूस नशिस्तें नून लीग को दी गईं। पीपल्स पार्टी काफरी को इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को 1-1 नशिस्त अलॉट। सिंध से ख़वातीन की 14 में से 10 नशिस्तें पीपल्स पार्टी, 4 MKM के पास। बलोचिस्तान से ख़वातीन की 2 नशिस्तें नून लीग, पीपल्स पार्टी और JSUI को 1-1 नशिस्त मिली। मरियम औरंगजेब मखसूस नशिस्त पर रुकने पंजाब असम्बली बन गई। पंजाब असम्बली के पहले इजलास में हंगामा, ऐवान के अंदर और बाहर एहतजाज, शोर शराबा होता रहा। मरियम नवाज की आमद पर नून लीग के अरकान ने नारे लगाए। जवाब में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान ने भी नारेबाजी की। लीगी अरकान को नवाज शरीफ की तस्वीरें लाए। नून लीग और इत्तेहादी जमातों के 215, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के 101 अरकान समेत 321 मुंतखब नुमाइंदों से सप्तान खान ने हल्फ लिया। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का चुनाव आज किया जाएगा। नून लीग की जानिब से मलिक अहमद खान ने स्पीकर के लिए कागजात नामजदगी जमा करा दिए। मलिक जहीर इकबाल डिप्टी स्पीकर के उम्मीदवार हैं। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अहमद खान स्पीकर का इलेक्शन लड़ेंगे। आमिर डोगर कहते हैं, जब तक हमें मखसूस नशिस्तें नहीं दी जाती, असम्बली कार्रवाई गैर कानूनी है। बिलावल भुट्टो ने मुराद अली शाह को वज़ीर आला सिंध का उम्मीदवार नामजद कर दिया। पीपल्स पार्टी के इजलास से खिताब में कहा, दरख्वास्त करेंगे मुराद अली शाह फिर सिंध के वज़ीर आला बने। अवैस कादिर शाह स्पीकर और नवीद डिप्टी स्पीकर सिंध के उम्मीदवार। बिलावल भुट्टो ने कहा, हमने अपनी ही कारकर्दगी को पीछे छोड़कर बेहतरीन काम करना है। पहली तरजीह सैलाब मुतासरीन से किए वादे पूरे करना है। अरकान को हिदायत की कि कोई ऐसा काम ना करना कि पार्टी या मुझे नुकसान हो। जितने वसाइल हों उसमें काम करना है। अपोजिशन को साथ लेकर चलने की तलकीन। कहा, अपोजिशन सही किरदार अदा करती है तो हमारी पॉलिसीज में भी बेहतरी आ सकती है। एहतजाज सबका हक है, झूठ बोलना किसी का हक नहीं। AIY न्यूज से मुराद अली शाह के वज़ीर आला नामजद की खबर सबसे पहले दी थी। सिंध असम्बली के इजलास आज होगा। 9 मुंतखब अरकान हल्फ उठाएंगे। GDA ने असम्बली के सामने धरने का ऐलान कर दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, आज GDA जमात इस्लामी और PTI के रुकन हल्फ नहीं उठाएंगे। इस इलेक्शन को नहीं मानते। धरना कब तक जारी रहेगा आज पता चलेगा। नए इलेक्शन का मुतालबा भी दोहरा दिया। महकमे दाखिला सिंध ने पुलिस की दरख्वास्त पर जिला जनूबी में दफा 144 नाफिज कर दी। दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर फिर पूरा एक्शन की हिदायत। असम्बली में मेंबरान को रोकने की कोशिश पर कार्रवाई होगी। बानिया PTI का खत लिखना सियासी मामला है। पाकिस्तान की अंदरूनी सियासी मामला पर बयान नहीं दे सकते। बानिया PTI की जानिब से खत लिखने पर IMF का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। डायरेक्टर कम्युनिकेशन IMF जूली कोसिक ने कहा है कि IMF पाकिस्तान के नए मुंतखब हुकूमत के साथ काम करने पर आमादा है। जूली कोसिक की जानिब से पाकिस्तान की निगरान हुकूमत की तारीफ। कहा, मुआशी इस्तेहकाम से मुतल्लिक निगरान हुकूमत ने बेहतरीन इकदाम उठाए। उन्होंने मुआशी इस्तेहकाम को बरकरार रखा। पाकिस्तान में माइक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम यकीनी बनाने के लिए नई हुकूमत के साथ पॉलिसी पर काम करने के मुंतज़िर हैं। IMF पाकिस्तान में गरीब तबका के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना चाहता है। पहले ही कहा था, इंतखाबात शफाफ कराएं वरना मुआशी नुकसान होगा। बानिया PTI IMF को खत लिखेंगे। PTI रहनुमा बैरिस्टर गौहर कहते हैं, अब हम जमहूरियत बचाने के लिए हर रास्ता इख्तियार करेंगे। चाहते हैं
सब भूल कर आगे बढ़े, लेकिन आप खुद जमहूरियत को डीरेल कर रहे हैं। पीटीआई ऐसा कोई काम नहीं करेगी जिससे मैशत और रियासत को नुकसान हो। हमारा कोई भी कदम रियासत, आवाम और जमहूरियत के खिलाफ नहीं होगा। इस किस्म का जो कदम है ये अफसोसनाक भी है, काबिल मजम्मत भी है। मुल्क की मुआशी इंटरेस्ट के खिलाफ अपनी जाती सियासी फायदे के लिए कोई लिखते हैं तो काबिल मजम्मत है, उनको नहीं लिखना चाहिए। लेकिन अगर उन्होंने लिख भी दिया है, हर चीज इंशाल्लाह डील होगी, वो उनके खत की कोई हैसियत नहीं होगी IMF। पहले ही कहा था इंतखाबात शफाफ कराएं वरना मुआशी नुकसान होगा। बानिए पीटीआई IMF को खत लिखेंगे। पीटीआई रहनुमा बैरिस्टर गौहर कहते हैं अब हम बानिए पीटीआई जाती मफादात के लिए मुल्की सलामती खतरे में डाल रहे हैं। सागजार के कहना IMF से डील हो गए, इत्तेहादी जमातों के साथ मुशावरत हो चुकी। IMF प्रोग्राम पर तहरीक इंसाफ के खत का कोई असर नहीं होगा। आइंदा वज़ीर खजाना का फैसला पार्टी कायदीन करेंगे। सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं बानिए पीटीआई के दौर में IMF के साथ ताल्लुकात खराब हुए। IMF को खत लिखना अफसोसनाक तर्ज अमल है। गुलामी नामंजूर का नारा लगाते हैं। IMF को खत इसलिए लिखा कि ऐसे हालात में मुल्क को कर्ज मिला तो वापस कौन करेगा। बानिए पीटीआई का अदालत में सहाफियों से गुफ्तगू, कहा मजीद कर्जों से गुर्बत बढ़ेगी। जब तक सरमायाकारी ना आए कर्ज बढ़ता जाएगा। सबसे पहले मुल्क में सियासी इस्तेहकाम लाया जाए। नवाज शरीफ की सिलेक्शन के लिए इदारों को दवा किया गया, मुझे जीरो किया गया, फिर इंतखाबात में धांधली कराई गई। लियाकत चट्टा के इल्जाम इंक्वायरी कमेटी में झूठ करा। साबिक कमिश्नर के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन की सिफारिश कर दी। ज़राए के मुताबिक साबिक कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्टा ने तस्लीम किया, बहकावे में आकर बयान दिया। लियाकत चट्टा ने कमेटी के सामने बयान पर मुआफी मांगी। इंक्वायरी रिपोर्ट के साथ साबिक कमिश्नर का बयान मुंसलिक। 6 GROs के बयान भी साथ मुंसलिक है। बानिए पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में फर्द जुर्म की कार्रवाई एक बार फिर मौखर है। एहतसाब अदालत ने समाअत 27 फरवरी तक मुलतवी कर दी। बानिए पीटीआई ने अहलिया से मुलाकात और दांतों का तिब्बी मुआयना कराने की दरख्वास्त दायर कर दी। मौक़िफ़ अपनाया, 1.5 साल से दांतों का मुआयना नहीं करवाया। खतरा है जेल में मौजूद डॉक्टर्स मेरे दांत खराब ना करें। बानिए पीटीआई और अहलिया ने सजाओं के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी। बुशरा बीबी के निकाह केस में डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट से भी रुजू। ट्रायल कोर्ट का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा। मुस्लिम लीग नून और MKM रहनुमाओं की मुलाकात, मुल्की सूरत हाल और सियासी ताउन पर तबादला ख्याल। शहबाज शरीफ ने कहा तमाम जमातों के मैंडेट का एहतराम, वोट को इज्जत देना है। हम सब जमातों के मैंडेट का एहतराम करते हैं, सबकी जिम्मेदारी है मिलकर मुल्क को मुआशी खतरात से बचाएं। अदम एतमाद और पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाने में MKM का किरदार है। मुलाकात में इत्तफाक हुआ कि अवाम की खिदमत के लिए सब मुत्तहिद होकर आगे बढ़ेंगे। सियासी मफादात की बजाय कौमी मफादात तरजीह हैं, MKM वफ्द का कहना था। शहबाज शरीफ 16 माह के दौरान तमाम इत्तेहादियों को बड़ी खुश उसलूबी के साथ लेकर चले। उम्मीद है पाकिस्तान और अवाम को मसाइल से निजात मिलेगी। कराची में डाकू बेलगाम, माल की करीब जान भी लेने लगे। 2 साल की बच्ची समेत 3 अफराद जान से गए। कुरंगी 4 नंबर में डाकू मोटरसाइकिल छीन रहे थे। शहरी ने मज़ाहमत की तो फायरिंग कर दी। पुलिस के मुताबिक गोली घर के अंदर 2 साल की हुरैन को जा लगी। डाकू मोटरसाइकिल छीन कर फरार हो गए। बनारस में डाकू ने 2 भाइयों को गोली मार दी। एक चल बसा। डाकू की बाइक सवार भाइयों से मोबाइल छीनने की कोशिश की। मज़ाहिमा पर डाकुओं ने फायरिंग कर दी। पुलिस के कहने के दोनों भाइयों को एक ही गोली लगी। तहकीकात जारी हैं। कराची के इलाके कोरंगी बिलाल कॉलोनी में 13 साला लड़की ज्यादती के बाद कत्ल, वालिदा की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया।
FIR کے مطابق بیوی گھر سے سبزی لینے گئی تھی، واپس آئی تو بچی کی لاش لٹکی ہوئی تھی۔ پوسٹ مارٹم کے بعد پتہ چلا بچی کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے۔ ملزمان نے جرم چھپانے کے لیے بچی کو قتل کیا۔ فیصل آباد میں 11 سالہ گھریلو ملازمہ عائشہ مبینہ تشدد سے جاں بحق۔ پولیس نے گھر کی مالکن سنیلا سمیت 2 افراد کو حراست میں لے لیا۔ سنیلا رات گئے کم عمر ملازمہ کی لاش لے کر سول ہاسپٹل پہنچی اور ملازمہ کے جسم پر الرجی ہونے کا بہانہ بنایا۔ بچی کے سر، ہاتھوں، بازوؤں، ٹانگوں پر تشدد کے نشانات پائے گئے۔ ویمن پولیس نے بچی کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے الائٹ ہاسپٹل منتقل کر دی۔ مبارک ثانی کیس میں پنجاب حکومت کی نظر ثانی کی درخواست سپریم کورٹ نے پیر کے لیے نوٹس جاری کر دیا۔ اسسٹنٹ پروسیکیوٹر پنجاب نے کہا فیصلے کے پیرا 9 میں آرٹیکل 20 کی وضاحت نہیں، وضاحت نہ ہونے سے فیصلے کا غلط تاثر دیا گیا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارک سے جب آرٹیکل 20 کا ذکر آ گیا تو وضاحت کی ضرورت نہیں تھی، کہتے ہیں تو وضاحت کر دیتے ہیں۔ آرٹیکل 20 کے مطابق مذہبی آزادی بلیک آرڈرز اور اخلاقیات سے مشروط ہے۔ نظر ثانی میں وضاحت کے لیے نوٹس کرنا پڑے گا۔ سماعت 26 فروری تک ملتوی۔ کل سپریم کورٹ کی جو وضاحت آئی اور آج حکومت پنجاب کی طرف سے جو نیو پٹیشن داخل کی گئی ہے، یہ درست سمت قدم ہے۔ پاکستان علماء کونسل اور ملک کی تمام مذہبی سیاسی جماعتیں عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے حوالے سے کام کرنے والی تنظیمیں اس کا خیر مقدم کرتی ہیں۔ پاکستان علماء کونسل کا سپریم کورٹ کی وضاحت اور پنجاب حکومت کی نظر ثانی اپیل کا خیر مقدم۔ علامہ طاہر اشرفی کہتے ہیں امید ہے پیر کو سماعت کے بعد قرآن و سنت اور دستور کے مطابق ابہام دور ہو جائے گا۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور PFUJ کے چیف جسٹس کے خلاف مہم کی مذمت۔ پاکستان فلسطینیوں کی آزادی کا حامی ہے، مسئلہ فلسطین کا 2 ریاستی حل نکالا جائے۔ پاکستان نے عالمی عدالت انصاف سے مطالبہ کر دیا۔ نگراں وزیر قانون احمد عرفان نے کہا اسرائیل منظم طریقے سے فلسطینیوں میں نسل کشی کر رہا ہے۔ تمام ممالک اسرائیل کی ناانصافیوں کو مسترد کرتے ہیں۔ فلسطین پر غیر قانونی قبضے پر اسرائیل کو نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ پاکستان ہمیشہ فلسطینی عوام اور ان کے حق خود ارادیت کا محافظ رہا ہے۔ اسرائیل کی غزہ میں وحشیانہ بمباری خانونس دربلا اور رفح کے کھنڈر بنا دیا۔ 24 گھنٹے میں مزید 104 فلسطینی شہید، 160 زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی جارحیت کے خلاف یمن میں بڑا مظاہرہ، سنا میں لاکھوں افراد فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے جمع ہوئے۔ اردن میں بھی بڑی تعداد میں لوگ فلسطینیوں کے حق میں سڑکوں پر نکلے۔ پاک ایران گیس پائپ لائن منصوبے میں اہم پیش رفت، کابینہ توانائی کمیٹی نے منصوبے کی منظوری دے دی۔ پاکستان اپنی سرزمین پر 80 کلومیٹر پائپ لائن بچھائے گا۔ پائپ لائن 1 سال میں بچھائی جائے گی۔ پائپ لائن ایرانی سرحد سے گوادر تک جائے گی۔ منصوبے پر 15 کروڑ 80 لاکھ ڈالر لاگت کا تخمینہ۔ کراچی مقابلہ لاہور قذافی اسٹیڈیم میں پڑے گا آج زور کا جوڑ۔ پشاور زلمی کے خلاف زبردست کامیابی کے بعد کنگز کے حوالے حوصلے بلند، مسلسل 2 روز پریکٹس کے بڑے مقابلے کی تیاری بھی فائنل کر لی۔ کراچی کے اوپنر محمد اخلاق کہتے ہیں قلندرز کے خلاف جارحانہ حکمت عملی کے ساتھ میدان میں اتریں گے۔ ہیڈ ٹو ہیڈ مقابلوں میں کراچی کو واضح برتری، 17 میں سے 11 میچ جیت چکے۔ HBL PSL میں پشاور زلمی نے ملتان سلطانز کی فتوحات کو بریک لگا دیا۔ پشاور زلمی نے ملتان سلطان کو سنسنی خیز مقابلے کے بعد 5 رنز سے شکست دے دی۔ سلطانز 180 رنز کے تعاقب میں 174 رنز بنا کر آؤٹ۔ ڈیوڈ میلان کے 52 اور یاسر خان کے 83 رنز جیت نہ سکے۔ عارف یعقوب کے 3،
واٹا اور سلمان ارشاد کی 2 وکٹیں. پشاور زلمی نے پہلے کھیل کر 8 وکٹوں پر 179 رنز دھوکہ نہیں دے رہا ویسے آج کو. صحیح ہے, وہ اپنی پوری جان مار رہا ہے. تو پشاور نے آج ٹاس جیت کے بیٹنگ کری نا, ایک بولڈ ڈیسیجن لیا. مین بالر ہے, اسپیشلسٹ ہے, دنیا میں لیگ کھیلتا ہے, تو میرے خیال سے اتنا لمبا جانا نہیں چاہیے تھا, لمبے مارجن سے جیتنا چاہیے تھا پشاور زلمی کو. ایچ پی ایل کا بڑھائے جوش, کرکٹ کا ہر لمحہ پرجوش. اسٹار کرکٹر باسط علی کہتے ہیں اچھا میچ ہوا, کیچ بھی زبردست اور درست تھا, وہ آؤٹ تھا, افتخار دھوکہ نہیں دے رہا. پشاور کا ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ بولڈ فیصلہ تھا. کامران اکمل نے کہا اچھا میچ جیتے, پشاور کو بڑے مارجن سے جیتنا چاہیے تھا. فیلڈنگ میں گڑبڑ نظر آئی, بڑا میچ تھا, سلطانز نے اچھی فائٹ کی. اداکارہ جاویریہ سعود بنی مہمان اور کھیلا معصومانہ کھیل. کہا کوئٹہ کی ٹیم کی سپورٹر ہوں. مصطفیٰ چودھری نے روپ دھارا, جاوید میاں داد کا عادی کے ساتھ مل کر خوب کہہ کے بکھیرے. پی ایس ایل 8 کے مقابلے میں پی ایس ایل 9 نے ریٹنگ کے نئے ریکارڈ بنا دیے. اسپورٹس اور 10 اسپورٹس پر نشر کیے جانے والے پی ایس ایل 9 کے میچز کی ویورشپ پچھلے ایونٹ کے مقابلے میں 10% بڑھ گئی. گزشتہ سال 3 ٹی وی چینلز پی ٹی وی اسپورٹس اور اے اسپورٹس اور 10 اسپورٹس میچز نشر کر رہے تھے. اس بار 2 چینلز اے اسپورٹس اور 10 اسپورٹس پر میچز دکھائے جا رہے ہیں. گزشتہ برس پی ایس ایل 8 کے ابتدائی چند دن میں 1072 جی آر پی تھی, جو 10% بڑھ کر 1184 ہو گئی. گزشتہ ایونٹ کے ابتدائی چند روز میں تقریباً 12 کروڑ 58 لاکھ شائقین نے میچز دیکھے, جبکہ پی ایس ایل 9 کے ابتدائی چند روز میں میچز دیکھنے والے شائقین کی تعداد 12 کروڑ 61 لاکھ تک پہنچ گئی. روزہ رسول کے کلیت برداشت شیخ نوری محمد علی کی کراچی آمد. صدر اور سی ای او اے وائی نیٹ ورک سلمان اقبال سمیت اہل خانہ سے ملاقات. شیخ نوری محمد احمد علی نے پاکستان اور مسلم امہ کی ترقی اور خوشحالی کے خصوصی دعا کی. سلمان اقبال کا کہنا تھا شیخ نوری کے ہمارے گھر آمد باعث برکت اور رحمت ہے. شیخ نوری نے پاکستان کے لیے اے آئی وائی کی خدمات کو سراہا اور اے آئی وائی فیملی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. سلمان اقبال نے شیخ نوری محمد علی کو کراچی کنگز کی شرٹ اور کیپ بھی پیش کی. اس موقع پر امریکہ کے معروف سماجی شخصیت تنویر احمد بھی موجود تھے. اور چولستان جیپ ریلی پر پیٹ کیٹیگری کا پہلا مرحلہ 231 کلومیٹر کے ٹریک پر زین محمود کی پہلی پوزیشن. زین نے ٹریک 1 گھنٹہ 50 منٹ میں عبور کیا. نادر مکسی دوسری اور صاحبزادہ سلطان نے تیسری پوزیشن حاصل کی. 2 غیر ملکیوں سمیت 5 خواتین بھی ریس میں شامل.